अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम में खुशामदीद। आपका मेज़बान अली हैदर। नाज़रीन, आज प्रोग्राम को शुरू करने से पहले मैं आपको कहानी सुनाना चाहता हूं। कहानी बिल्कुल सच्ची है, कहानी हमारे मुल्क पाकिस्तान की ही है। शहर है इस्लामाबाद। नाज़रीन, आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में एक शख्स ने केक काटा। अमूमन बर्थडे पर, सालगिरह पर केक काटा जाता है। इस शख्स से केक क्यों काटा? क्योंकि नाज़रीन, इस शख्स का बल्कि इस शख्स के घराने का एक केस लगा हुआ था जिसको आज की तारीख में 99 साल हो गए हैं। जी हाँ, 99 इयर्स। और आप हमारे मुल्क में यानी प्री पार्टीशन ये केस चलता आ रहा था और पाकिस्तान बनने के बाद तक ये केस चलता रहा। तो आज इस शख्स ने इंसाफ के तराजू में अमीर का पलड़ा भारी होने और ताकतवर के पलड़े का भारी होने की सालगिरह मनाई कि 99 साल तक कम से कम उसकी तीसरी नस्ल है वो इंसाफ का मुतलाश है। और नाज़रीन, फकत ये एक शख्स नहीं और कई ऐसे लोग हैं। और नाज़रीन, आज का जो मौजू बिलखुसूस है वो है सानह मॉडल टाउन और उसके शहदा के और उनके लवाहिकीन के हवाले से। उनको भी 3-4 साल हो गए हैं, वो भी यूं ही सड़कों पर एड़ियां घिसते घिसते थक गए हैं, लेकिन उनको भी इंसाफ मिलता नजर नहीं आ रहा। कानून के रखवाले कानून की हिफाजत और अवाम की हिफाजत के लिए होते हैं, लेकिन बदकिस्मती से उस दिन बंदूक पर हाथ इन्हीं कानून के रखवालों का था। और सामने कौन था? सामने वो लोग था कि जिसके हिफाजत का ये कानून के रखवाले, ये काली वर्दी वाले ओथ लेते हैं, हलफ लेते हैं। यहां तक भी बात काबिल कबूल थी नाज़रीन। अफसोस इस बात का है कि इन लोगों की अपनी तो कोई जाती रंजिश नहीं थी जिन पर गोलियां चलाई गई। इनको कहीं से तो हुक्म मिला होगा, इन पर कहीं से तो कोई परवाना जारी किया गया होगा। लेकिन अफसोस की बात, उस दिन तो खादिम आला पंजाब सो रहे थे, लेकिन जब वो जागे उसके बाद भी ये कुछ तोखों का बाजार यूं ही गर्म रहा। और अफसोस इस बात का है कि अभी तक इसकी तहकीकात में कोई संजीदा नहीं है। इस पर बात करने के लिए हमें ज्वाइन किया है पंजाब गवर्नमेंट के तर्जुमान जनाब मलिक साहब। सर, बहुत शुक्रिया आपका। और साथ ही साथ हमें ज्वाइन किया है पाकिस्तान अवामी तहरीक के सीनियर रहनुमा और जनरल सेक्रेटरी जनाब खुर्रम नवाज गंडापुर साहब ने। सर, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। मलिक साहब, सर, मुझे अंदाजा है कि इस खबर के आने के बाद आपका फोन जो है वो बंद नहीं हुआ होगा और आपको मुसलसल इस पर अपना मौक़िफ़ देना पड़ रहा होगा, लेकिन आपको नहीं लगता वक्त आ चुका है कि अब आवाम को बताया जाए कि अव्वल तो ये रिपोर्ट पब्लिश करनी है और अगर नहीं करनी तो फिर उसकी वजूहात भी बता दी जाए? अली, बहुत शुक्रिया आपका। आपने इस बड़े अहम मौजू पे आपने मुझसे ये सवाल किए है। मैं देखें, इस हद तक तो इसके दो पहलू हैं। इस पूरे वाक़े के और इस रिपोर्ट तक आने में दो पहलू हैं इसके। जी। मैं नहीं समझता कि इसमें कोई एक ऐसी दलील, कोई एक ऐसी वजह दी जा सकती है जिसमें कहा जाए कि मॉडल टाउन का वाक़या जो है वो किसी सूरत भी उसको जस्टिफाई किया जा सकता है। और अगर कोई जस्टिफाई करने की कोशिश आज तक की गई है या मैं भी करूंगा तो मैं शायद को बड़ी दलील के साथ बात ना कर सकूं। वो मैंने सिर्फ इसीलिए करनी है कि मैं एक बहसीयत तर्जमान हुकूमत पंजाब बैठ के बैठा हूं और मैं कुछ उस हवाले से बात करूं। सो आई विल नॉट गो इनटू दैट, आपने बड़ी जिससे मैं कोई बड़ी लॉजिकल बात आपसे कर ना सकूं। ठीक है सर। अब इसके साथ अगली बात जो है वो ये है कि देखिए, जस्टिस बाकिर नजफी रिपोर्ट जो है ये एक इस पूरे इशू का, पूरे इस मामले का ये एक कैच लाइन बन गई कि जस्टिस बाकिर नजफी रिपोर्ट अगर सरफेस होगी तो असल हकाइक सामने आ जाएंगे। ये मौक़िफ़ था पाकिस्तान अवामी तहरीक का और ये बार बार इसके ऊपर रीट्रेट किया गया। लेकिन हुकूमत की दिक्कत क्या थी यहाँ पर, क्योंकि जब ये रिपोर्ट मांगी गई और जब ये कमीशन कॉन्स्टिट्यूट किया गया तो ये इंक्वायरीज कमीशन एक्ट 1969 के ताबे किया गया। और इंक्वायरीज कमीशन एक्ट 1969 के ताबे जब आप कोई रिपोर्ट मांगते हैं और आप उसमें एक जुडिशल कमीशन अपॉइंट करते हैं तो उस पर एक सेटल्ड लॉ है, और वो लॉ ये है कि आप वो फॉर द पेरूजल ऑफ द गवर्नमेंट, फॉर फैक्ट फाइंडिंग ऑफ द गवर्नमेंट, कि हुकूमत को मालूम हो सके कि ये रिपोर्ट बुनियादी तौर पर इसलिए होती है कि असल वाक़या क्या था, कैसे हुआ, और ये सिर्फ फॉर द गवर्नमेंट होता है। ठीक है। अब जब ये रिपोर्ट बन गई, रिपोर्ट तरतीब दे दी गई, तो एक मुतालबा हुआ कि इस रिपोर्ट को सरफेस किया जाए, रिपोर्ट को सामने लाया जाए।
और पब्लिश किया जाए, फिर मीडिया के कुछ सेक्शंस के अंदर ये रिपोर्ट जो है उसको एज अ ब्रेकिंग स्टोरी भी लीक किया गया और उसके अंदर कुछ ऐसी डिटेल्स दी गई जिसके साथ ये शायद ये तासुर उभरता था, उनके कुछ पैराग्राफ्स को सर मैं एक ज़मीनी सवाल कर दूं मलिक साहब आपकी गुफ्तगू में। साहब सर दो चीजें हैं, एक बात का इकरार हो रहा है यहाँ पे, मलिक साहब कह रहे हैं कि मैं जस्टिफाई नहीं कर सकता ना इस वाक़े को और ना इस बात को कि अब तक रिपोर्ट क्यों नहीं सामने आई, लेकिन ये बात भी वो कह रहे हैं कि जनाब ये फैक्ट फाइंडिंग रिपोर्ट थी, हमने अपने लिए ये रिपोर्ट जो है वो हमें चाहिए थी कि हमें पता चल सके, और ये सवाल अभी भी अपनी जगह मौजूद है कि पता चला कि नहीं चला, और अगर चल गया तो फिर क्या किया उन लोगों के साथ जिन्होंने ये इतना बड़ा घिनौना खेल रचा। मार गया तेरा अंदाज दिल रुबायाना। बात यह है कि इनका गुफ्तगू का अंदाज जितना भी खूबसूरत हो और जितना भी मुलायम हो, एक हकीकत से इनकार नहीं किया जा सकता कि उस दिन 14 लोग यहाँ शहीद किए गए और 100 लोगों को गोलियां लगी। ठीक, अच्छा, अगर ये फैक्ट फाइंडिंग था तो क्या हुकूमत को क्या फैक्ट्स मालूम हुए इससे? यही सवाल है। फैक्ट्स ये मालूम हुए कि कोई इनविजिबल फोर्स थी, डेल्टा फोर्स आई थी जिन्होंने इन 14 लोगों को मारा? क्या वीडियो एविडेंस जो बता रहा है कि पुलिस ऑफिसर एक एक करके उनकी शक्लें वाजे हैं कि किन्हों ने औरतों को घसीटा, किन्हों ने औरतों के हिजाब उतारे, किन लोगों ने फायरिंग की, एक एक शख्स की तस्वीर वाजे है। ठीक है। उस दिन गुल्लू भट्ट ने बड़ी अच्छी बात कही, उसने कहा कि गाड़ियां तोड़ने पे मुझे तो कैद कर दिया गया और पूरी पंजाब हुकूमत जिसने 14 अफराद को मार दिया और 100 को जख्मी किया, उनका एक सिपाही भी कैद नहीं हुआ। मेरा पंजाब हुकूमत से पहला सवाल ये है कि राना सनाउल्लाह और तौकीर शाह जी, आईजी पुलिस, कमिश्नर लाहौर कौन होते हैं एक हाई कोर्ट के ऑर्डर को फ्लाउट करने वाले? अगर मैं गलत कह रहा हूं तो ये डिनाई कर दें कि ये बैरियर्स जो लगाए गए थे ये हाई कोर्ट पंजाब के ऑर्डर्स पे नहीं लगाए गए थे। फर्स्ट थिंग। सेकंड थिंग, और ये मुझे अच्छा नहीं लगता कहते हुए, लेकिन हर दफा ये कहते हैं कि अंदर से मुजामत हुई। अंदर 12 के 12 घंटे मैं मौजूद था, फायरिंग के दौरान मैं मौजूद था, मैं पाकिस्तान आर्मी का टॉप मार्क्समैन था, मैं पाकिस्तान आर्मी की फायरिंग टीम का हेड रहा हूं, मैं सोर्ड ऑफ ऑनर हूं इस पाकिस्तान आर्मी से। अगर मैं मुजाहमत करता और एक पुलिसमैन को गोली ना लग सकती तो फिर लानत है मेरे पे, लानत है मेरी ट्रेनिंग पे, और ये जो फौज वजीरिस्तान में लड़ रही है ये घास काट रही है। अगर अंदर से मुजाहमत होती तो वहां से 50 पुलिस वालों की लाशें भी निकलती। और आज भी मैं चैलेंज करता हूं कि 300 गज पे पुलिसमैन खड़ा कर ले, मेरे हाथ में राइफल दे दें, अगर 300 गज पे पुलिसमैन को मैं ना मार सकूं तो आप पूरे का पूरा मॉडल टाउन केस अल्लाह ना करे सर। दूसरी बात, अब मेरे से सुनते जाएं बारी बारी। नहीं, अल्लाह ना करे कि क्या बात है, मैं चैलेंज कर रहा हूं। ये कहते हैं अंदर से मुजामत हुई, अंदर से मुजामत होती तो हम बताते कि मुजामत क्या होती है। Dozens of channels were covering that event. किसी एक चैनल के एक कैमरे ने एक वेपन, मेरी यार सुन लेना, उनको तो आप बड़ा पेशेंटली सुनते हैं। मैं नहीं, मलिक साहब खुद कह रहे हैं तो आप बीच में, ये मैं नहीं कह रहा, ये मलिक साहब की कह रहे थे जी। अच्छा, किसी एक टीवी चैनल के एक कैमरे ने कोई एक वेपन पाकिस्तान अवामी तहरीक के किसी वर्कर के हाथ में अगर दिखाया हो, मेरे हाथ में अगर पेंसिल भी दिखाई हो उस पूरी फुटेज में, कमाल करते हैं। ये कहते हैं कि अंदर से मुजाहमत हुई। बात ये है ये प्लान करके आए थे। मैं नाम ले लेके एक एक बात कहता हूं। दूसरा, ये तो कानूनदान है, मैं कानूनदान नहीं हूं। A fair investigation is a necessary part of a fair trial. This was not a fair investigation. कोई एक वजीर ने कभी कोशिश की, अगर इनके दिल साफ थे, अगर इनकी नीयत में खोट नहीं था, कोई एक वजीर आया जनाजे में शिरकत के लिए? कोई एक वजीर ने कोशिश की कि यहां आके लवाहिकीन को मिले? आज तक किसी ने कोशिश की? वैसे तो चीफ मिनिस्टर हर जगह हेलीकॉप्टर पे पहुंचा होता है, इन लवाहिकीन के घर क्यों नहीं गया? चले सर, ये आपके अहम नुकात इसलिए कि उसके दिल में चोर था, बड़े अहम पॉइंट्स आपने रेज़ किए। उसने ऑर्डर किया था ये कत्लेआम। ठीक है, बड़ा साहब। मलिक साहब, सर ये अब सर्टन बात है कि गवर्नमेंट रिपोर्ट शायद नहीं कर रही जी। अच्छा देखिए, इसमें जो अभी ये खुर्रम साहब कह रहे हैं कि
یہ میں نے بالکل نہیں کہا کہ جو مزاحمت تھی وہ فائرنگ کی صورت میں تھی. میں نے تو جو بات کی شاید آپ نے بھی اس پر غور نہیں کیا اور خرم صاحب نے بھی اس کو اس طرح ایویلویٹ نہیں کیا. میں نے کہا کہ مزاحمت کے اگینسٹ ایک آؤٹ آف پروپورشن فورس یوز ہوئی جو کہ غلط ہوا, اور یہ مزاحمت ممکن ہے کوئی پتھراؤ ہوا اور انہوں نے فائر کر دیا ہو, اور جب ایک پولیس مین کے ہاتھ میں فائر گن تھی اور وہ فائر کر رہا تھا, میں نے قطعاً نہیں کہا کہ خرم صاحب کے پاس وہاں پہ بندوق تھی اور انہوں نے چلائی, یا آگے کو مورچہ بند بیٹھے کو فائرنگ کر رہے تھے. ممکن ہے کہ آگے سے کوئی پتھراؤ ہوا ہو, کوئی ریزسٹنس ہوئی ہو. I have to interrupt you here because the government FIR says کہ خرم نواز کے ہاتھ میں کلیشنکوف تھی. آپ پڑھے FIR کو جو حکومت نے درج کی ہے, اور وہ اندھا دھند فائرنگ کر رہے تھے. پڑھیے FIR کو. ملک صاحب میں عرض کروں آپ سے خرم صاحب, دیکھیں مجھے آپ کی, کیونکہ میں آپ کی کسی بات پر آپ کی تلخی جائز, آپ کا غصہ جائز, آپ نے ایک بہت بڑا حادثہ سہا ہے, حکومت اس میں مورد الزام بھی ہے. میری آپ سے کوئی دشمنی نہیں ہے, میں تو آپ کو کہہ رہا ہوں آپ گورنمنٹ کی FIR پڑھ لیں, اس میں لکھا ہوا ہے کہ میرے ہاتھ میں کلیشنکوف تھی, تو پھر یا تو جھوٹی FIR ہے. اب مجھے ملک صاحب جی فرمائیں, آپ بات کیجئے. مجھے تھوڑا سا موقع دے دیں سر. جی دیکھیں, میں یہ کہہ رہا ہوں کہ دیکھیں جو ایک لیگل پروسیس میں جس چیز کے ذریعے یہ چیزیں ڈٹرمن ہونی ہے, میں تو آپ کے ساتھ ایک فیکچول بات کرنے کی کوشش کر رہا ہوں. آپ کا یہ نقطہ نظر کہ انویسٹیگیشن پارشل تھی, درست, آپ نے درست کہا, آپ نے اس کو جوائن نہیں کیا, چھوڑ دیں. آپ کا یہ نقطہ نظر کہ دوسری جو JIT بنی, اس JIT کے اندر بے شک ساری فورسز کے لوگ موجود تھے, آپ نے اس پر بھی کہا کہ جو بلوچستان سے آفیسر لائے آپ کا عدم اعتماد ہو گیا تفتیش میں, یہ ایک آپ کا حق تھا, آپ نے عدم اعتماد کر دیا. تیسرا آپ کا موقف کہ آپ نے پرائیویٹ کمپلینٹ فائل کی اور پرائیویٹ کمپلینٹ میں ایک سمننگ آرڈرز نہیں آئے اور ان سمننگ آرڈرز کو آپ نے چیلنج کر دیا ہائی کورٹ میں, یہ بھی آپ کا حق تھا, تفتیش کا طریقہ کار تھا. ایک واقعہ ایک اگلی سین ہو گیا ہے, لیکن اس نے ڈٹرمن کیسے ہونا ہے, اس نے ڈیو کورس کے اندر ڈٹرمن ہونا ہے. اگر آپ کا پورا مدعا یہی رہے گا کہ باقر نجفی رپورٹ کو آپ پبلش کر دیں تو اس سے یہ کیس ڈٹرمن ہو جائے گا. چلیں سر مجھے یہ بتائیں کہ باقر نجفی رپورٹ جو ہے وہ اس میں فی الحال کے لیے دیکھیں تو استغاثہ میں لوگوں کو الزام ٹھہرایا, ان کو اس میں نہیں کرتے. جی ملک صاحب دیکھیں گزارش مجھے نارمل مرڈر کیس میں آپ تو وکیل ہیں, ایک نارمل مرڈر کیس میں 302 کا اور 780A کا جو مقدمہ ہوتا ہے, کیا اس میں ملزمان کو اریسٹ کیا جاتا ہے یا نہیں کیا جاتا؟ ایک پولیس والے یہ سارے دندناتے پھر رہے ہیں, کسی کو آپ PhD کرنے کے لیے امریکہ بھیج دیتے ہیں, کسی کو آپ ڈگری پروگرام کرنے کے لیے لندن بھیج دیتے ہیں, ان کی کوئی سزا نہیں ہے. سوال آ گیا ملک صاحب. اچھا اب دیکھیں ایسے ہے کہ جو خرم صاحب کہہ رہے ہیں یہ اپنی جگہ پر جو بات کہہ رہے ہیں, میں اس فیکٹ کو ڈینائی نہیں کر سکتا. نمبر 1 میں اس کو نہیں ڈینائی کر سکتا کہ جو ویژول چلے تو وہ میں کیا کہوں کہ کیا وہ کانکوکٹڈ ویژولز تھے. ٹھیک ہے, درست کہہ رہے ہیں, میں ان کی کسی بات پر میں اس طرح سے برجستہ ترکی بترکی جواب نہیں دے رہا ہوں, لیکن میں جو کہہ رہا ہوں وہ میں ان دا انٹرسٹ آف جسٹس کہہ رہا ہوں. وہ میرے بھی فائدے میں ہے, وہ ان کے بھی فائدے میں. یہ چاہتے ہیں کہ اس کیس کا مقدمے کا فیصلہ اپون میرٹ ہو, تو اس کے اندر جو طریقہ کار انہوں نے اختیار کیا, یہ پرائیویٹ کمپلینٹ میں گئے, اس پرائیویٹ کمپلینٹ میں سمننگ آرڈرز ہوئے, ایویڈنسز انہوں نے پروڈیوس کرنی تھی, یہ ان کا کورس آف ایکشن تھا. یہ اختیار بھی انہوں نے خود استعمال کیا کہ اس JIT کے اوپر میرا عدم اعتماد ہے, میں نہیں جاتا ہوں. یہ اختیار بھی انہوں نے خود استعمال کیا کہ پہلی JIT کے اوپر میرا عدم اعتماد ہے, میں نہیں جاتا ہوں. یہ کمپلیننٹ ہیں کیس کے, یہ ہائی کورٹ کے اندر ایک پٹیشن کے اندر ہیں, ایویڈنس انہوں نے پروڈیوس کرنی ہے. اس واقعے کی ٹوٹل جو یہ ذمہ داری ڈالتے ہیں یہ پنجاب حکومت پر ڈالتے ہیں. ہم تو اس میں ایک اکیوزڈ پارٹی ہیں, ہم تو ایز این اکیوزڈ اپنا ڈیفنس دینے کی کوشش کر رہے ہیں کہ آپ جو چاہ رہے ہیں, اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ جو لا آف دا لینڈ ہے ان کو خاص مقدمات کے اندر مکمل طور پہ یکسر تبدیل کر دیا جائے, تو اس کے لیے پھر آپ کو ایک یہ پٹیشن جو آج باقر نجفی صاحب کی رپورٹ کو پبلک کرنے کے حوالے سے مظاہر علی اکبر صاحب کی یہ آج ججمنٹ ہے, اگر اس کو اسیل نہیں کیا جاتا تو اس کو ایز اے پریسیڈنٹ تسلیم کر لیا جائے. میں گنڈا پور صاحب سے جواب دے لوں. جو سوالات آپ نے اٹھائے ہیں ملک صاحب, یہ کمیشن بیٹھتی ہے, جو ملک صاحب آپ نے سوالات اٹھائے ہیں گنڈا پور صاحب, سر اس کا جواب ہے کہ آپ اس ڈیو پروسیس آف لا کو فالو کر رہے ہیں یا پورا ہونے دیں, یہ کہہ رہے ہیں جی ملک صاحب. پروسیس آف لا میں نے سمپل ایک سوال پوچھا ہے کہ 780A کے نیچے
اور 302 کے مقدمے میں اگر ایک غریب شخص کے اوپر وہ پرچہ دائر ہو تو کیا وہ قید ہوگا یا نہیں ہوگا؟ اگر وہ قید ہوگا تو یہ جو 127 پولیس آفیسرز ہیں جن کے بارے میں اینٹی ٹیررزم کورٹ نے ملزمان ان کو ڈکلیئر کیا ہے، ان کو اریسٹ کیوں نہیں کرتے؟ اس لیے اریسٹ نہیں کرتے، درست کہہ رہے ہیں کہ میں یہ چیلنج سے کہہ رہا ہوں کہ پولیس افسر اس وقت بھی میرے ساتھ رابطے میں ہیں، آج بھی میرے ساتھ رابطے میں ہیں، پولیس افسر صرف اور صرف حکومت پنجاب کے ڈر سے اقبالی بیان نہیں دیتے، نہیں تو پولیس افسر آج تیار ہیں اقبالی بیان دینے کے لیے، اور وقت آنے پہ یہ میرے الفاظ یاد رکھیے گا، آپ پروگرام کرتے رہیں گے، پتہ نہیں میں زندہ ہوں یا نہ ہوں، کیونکہ جس طریقے سے پنجاب گورنمنٹ ڈیلے کر رہی ہے اور محترم میرے دوست کہہ رہے ہیں تو 40 سال بعد شاید اس مقدمے کا فیصلہ کر لیں عدالتیں۔ آپ نے قتل کے مقدمے دیکھے ہیں 20-20 22-22 سال سے چل رہے ہیں، ڈیو پروسیس 4 دفعہ میرے بھائی نے استعمال کیا۔ ڈیو پروسیس یہ ہے کہ 3 سال میں لواحقین کو کانسٹنٹلی پریشرائز کیا جائے، کانسٹنٹلی ان کے گھروں پہ پولیس جا کے ان کو ہیسل کرے، کانسٹنٹلی ایم این اے اور ایم پی اے جائیں اور ان کو پیسے آفر کریں، میرے گھر آ کر مجھے پیسے آفر کیے جائیں، میرے گھر آ کر مجھے ڈرایا دھمکایا جائے۔ اچھا چلیں میں ایک وقفہ لے لوں، میں بریک لوں، بریک کے بعد جو آپ نے بات کی ہے میں گنڈا پور صاحب سے اس کا جواب پھر کے بعد۔ آپ کے سب سے خاص پلوں کو خراب کر سکتے۔ مت بولو میں پاکستان کا اگلا وزیر اعظم ہوں۔ بیٹے چپ ہو جاؤ، اس میں رونے والی کیا بات ہے؟ پاپا جی والوں نے بہت مشکل سوال پوچھے تھے مجھ سے۔ اوہ نواز شریف ہمارے سونیا، میں ہوں آپ کی ہوسٹ شہزادی ایس ایچ او۔ کے بعد میں جب بھی دوربین سے دیکھتا ہوں مجھے سازش نظر آتی ہے۔ آزا دو کون آزا فراڈ۔ ہم جیت گئے ہیں، اب ہم وزیر اعظم بنیں گے۔ دیکھیے کیونکہ جمہوریت ہے، ہر جمعہ ہفتہ اور اتوار کی رات 11:03 پر صرف 24 نیوز HD پر۔ مجھے اختلاف ہے بڑھتے ہوئے ظلم سے، مجھے اختلاف ہے ظلم سہنے والوں سے، مجھے اختلاف ہے قوم کو اندھیرے میں رکھنے والوں سے۔ رائے ہوگی تو اختلاف بھی ہوگا۔ دیکھیے پروگرام اختلاف رائے پیر سے جمعرات رات 8:03 پر صرف 24 نیوز HD پر۔ تجربہ بھی، سوچ بچار بھی، جہاں لازم ہو وہاں تکرار بھی، اہم قومی مسائل پر ہوتی ہے بحث DNA میں، پیش ہوتی ہیں بڑی خبریں اور ان کے اندر کی خبر، ہوتی ہے گہری سوچ بچار، ہوتا ہے پھر گہرا تجزیہ، یوں بنتا ہے ایک پروگرام DNA۔ دیکھیے پروگرام DNA پیر سے جمعرات رات 11:03 پر صرف 24 نیوز HD پر۔ آوازوں کے شور میں مقاصد گم ہو جاتے ہیں، تکرار کی تلخی میں بات بنتی نہیں بگڑتی ہے، لیکن ہم تلخی سے نہیں مکالمے سے بات بڑھائیں گے۔ ہم ہر اہم خبر کی تہ تک پہنچیں گے لیکن ثبوت کی روشنی، ہم ہر بات کریں گے لیکن حقائق کے ساتھ اور دلائل کے ساتھ۔ نسیم زہرا 8 میں دیکھیے پروگرام نسیم زہرا 8
जुमे से इतवार रात 8:03 पर सिर्फ 24 न्यूज HD पर। खोज रगों में जहर उतारने वालों की, बेगुनाहों का खून बहाने वालों की, अगवा की हो वारदात या फंदे पे झूल रही हो लाश, और कैसे रुकेंगे खवातीन की तरफ बढ़ते हाथ। पहुंचेंगे हवालात अब सब धोखेबाज। क्योंकि हम करेंगे। गंडापुर साहब एक सवाल ले ले, मेरा बड़ा अहम सवाल है सर, बड़ा अहम सवाल है, ले लीजिए। वजीर कानून का बयान, मलिक साहब एक मिनट रुकिएगा सर, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है, बहुत इंपॉर्टेंट बात है सर। ये एक सेकंड अली, होल्ड ऑन यार, अब एक सेकंड ठहरे। अच्छा मलिक साहब एक सेकंड ठहरे। नंबर वन मैं आपको ये एश्योर कर रहा हूं कि अगर आपके घर कोई पुलिस ऑफिसर गया है तो कतई तौर पर उसके साथ ये पंजाब गवर्नमेंट का या शहबाज शरीफ साहब का कोई ताल्लुक नहीं, और अगर ये गया है तो आप उसका एविडेंस दें, लेकर आए, फिर आप खुद से मुंह उठा के चला गया सर। ये मुकदमे की बात को अब एक साइड पे छोड़ें। एविडेंस रात को एक आदमी यार क्या मजाक कर रहे हैं आप? आर यू जोकिंग? आर यू जोकिंग? Are you joking? नहीं, प्राइवेट गाड़ी में एक आदमी आता है, you know he is a police officer. What evidence can you provide? What evidence can you provide? कमाल कर रहे हैं सर। अब देखें ये सारी वो बातें करनी कि घर बंदा भेजता हूं, कल मुझे बताएं क्या एविडेंस आप प्रोवाइड करेंगे। आप देखें, होल्ड ऑन एक सेकंड, होल्ड ऑन सर। अगर ये पुलिस ऑफिसर जो है वो काली गाड़ी में आते हैं और वो एक डिस्गाइज के अंदर आते हैं, तो जो MNA MP आप कह रहे हैं, एलेज कर, आप ऐसा करें ना कि आप जो जिस MNA MP ने जाके किसी को पैसे की ऑफर किया उसका नाम बता दें। जावेद लतीफ इज द MNA। जावेद लतीफ इज द MNA। जावेद लतीफ इज द MNA। 4 दफा मैंने नाम ले लिया। हासिल है जावेद लतीफ साहब, आपको पूरा हक हासिल है, आपको पूरा हक हासिल है कि आप जावेद लतीफ के खिलाफ बताओ। मैं बताता हूं आपको जी, अगर आपको मैं बताता हूं, आप सुने तो सही। आपके घर अगर जावेद लतीफ जाते हैं और वो पैसे ऑफर करते हैं कि विटनेसेस बैठ जाएं, तो आपको ये हक हासिल है कि आप अदालत में जाएं और बताएं कि आपके विटनेस को इंटिमिडेट कर रहे हैं। वो जाए आप कोर्ट के अंदर, आप उसी एंटी करप्शन, उसी अपना जो एंटी टेररिज्म कोर्ट है उसमें जाकर कहें। कॉल मिलाइए, आप एविडेंस तो देते नहीं। ठीक है, आप जावेद लतीफ को भी लाइन कर ले, कम ऑन, उनसे पूछे कि क्यों जाते हैं वो। बिल्कुल जोकिंग, ले ले सबको लाइन पे ले ले। मैंने तो सबसे पहले कहा कि एहसन इकबाल ने झूठ बोला था। मैंने तो सबसे पहले चैलेंज कर रहा हूं कि एहसन इकबाल ने झूठ बोला था। लीजिए एहसन इकबाल को, कादिर बलोच वाज देयर, जाहिद हामिद इन्होंने क्या कहा था सर आपको? वाज देयर। अगर चारों को बनाए लाइन पे ले के इन्होंने वादा नहीं किया था कि जो DIG इन्वेस्टिगेशन होगा वो दूसरे सूबे का होगा। इन्होंने आपसे कहा था सर। ये अब आपकी डिफरेंट बात है। अगर आपके साथ उन्होंने ये फर्स्ट फाइंड आउट द फैक्ट्स ऑफ द केस। आप मेरी गुजारिश सुने, देखें जी, आप तो हुकूमत का हिस्सा है। ठीक है मलिक साहब, आपको अगर ये कोई लोग बाहर नहीं बैठे हुए, जनरल कादिर बलोच इज अ फेडरल मिनिस्टर, मलिक साहब फेडरल मिनिस्टर, साद रफीक इज अ फेडरल मिनिस्टर। बिल्कुल, ये 4 लोग हो गए सर, ये 4 लोग हो गए, ये 4 मलिक साहब, ये 4 लोग हैं सर। Tariq Shafi came to my house to offer me money. Talk to Tariq Shafi. Ask him, did he come to my house or not? अच्छा, वो पैनमा वाले तारिक शफी साहब। जी मलिक साहब, देखिए ये जो खुरम साहब कह रहे हैं जी कि इनके घर पर लोग गए हैं, पैसे जाके उनसे पूछते हैं। सर वो अब मलिक साहब रिस्पॉन्ड कर लें जरा, एक मिनट गंडापुर साहब, मलिक साहब रिस्पॉन्ड कर लें जरा। जी मैं देखिए मेरी बात सुने ना, जिस तरह से ये कह रहे हैं कि इनके पास एहसन इकबाल, अब आप मेरी बात तो सुन लेना जी, आप मेरी अब गुजारिश सुने। अब जिस तरह आप कह रहे हैं कि आपके घर पे ये लोग आए हैं और उन्होंने आके आपको पैसे ऑफर किए हैं, मैं बोल रहा हूं ना, अगर आप सुन लें तो सर। अच्छा चलें प्लीज प्लीज, जिस तरह से आप कह रहे हैं। अच्छा मैंने ये नहीं, अब एक मिनट रुकिएगा, हमें शफी का जावेद लतीफ साहब ने ज्वाइन किया है। शफी का कहा है, एक मिनट रुकिएगा सर, जावेद लतीफ साहब ने ज्वाइन किया हमें। मलिक अहमद खान साहब हमारे साथ मौजूद है, खुरम नवाज गंडापुर साहब मौजूद है। जावेद लतीफ साहब, खुरम नवाज का साहब का ये दावा है कि आप उनको ऑन बिहाफ ऑफ द गवर्नमेंट पैसों की ऑफर करते रहे हैं कि ये जो मॉडल टाउन केस है, मॉडल टाउन केस से दस्तबरदारी के सिलसिले में। जी मुझे नहीं, जो लोग अच्छा शेखुपुरा के रहने वाले हैं, जिनके
वालिदैन कत्ल हुए। अच्छा, ये सुन लिया आपने जावेद लतीफ साहब, इन लोगों को आप ऑफर करते हैं। बड़े मुअज़्ज़ज़ आदमी हैं खुर्रम नवाज गंडापुर, मैं इनका बड़ा एहतराम करता हूँ, भाई हैं मेरे, लेकिन मुझे इनसे तवक्को नहीं है या इनको किसी ने मिसगाइड किया है, किसी ने गलत बताया है, ऐसी कोई बात नहीं है। हाँ, ये जरूर है कि मेरे शहर के थे जो हादसे में हादसे का शिकार हुए, मैं उनके घर भी गया। मैं वैसे भी एक बतौर शहरी के मेरा फर्ज बनता था उनके जनाजे में या उसके बाद भी उनके आ जाता, लेकिन ऐसी कोई बात नहीं हुई, ना मैंने कभी की है ना कभी उन्होंने ख्वाहिश की है, ऐसा कोई मसला नहीं। अच्छा, पैसों की बात नहीं हुई, कोई आपने इमदाद भी नहीं दिया आपने किसी किस्म की उनको? आज तक नहीं हुआ, तक ऐसा नहीं हुआ कि मैंने उनको कोई ऑफर की हो। राना सनाउल्लाह साहब ने इंतहाई अहम बात की है, वो एक ऐसी बात है जिसकी तरफ तो गुमान भी नहीं जाता कि वो इस रिपोर्ट के सिलसिले में ऐसी बात कर सकते हैं। इस पॉइंट को जरूर डिस्कस करना है सर। दिस इज वेरी कंसर्निंग फॉर मी एटलीस्ट एज अ सिटीजन ऑफ पाकिस्तान कि इस रिपोर्ट में फिरका वारियत कहाँ है। गंडापुर साहब, सर मेरे पास इस वक्त लीक्ड रिपोर्ट है, इसमें शायद कुछ कमी बेशी हो सके, लेकिन अभी तक मुझे यहाँ पे किसी शिया सुन्नी बरेलवी देवबंदी का नाम तो नजर नहीं आया कि किससे फिरका वारियत पैदा हो। राना सनाउल्लाह थिंक्स दैट वे, क्यों? देखें, ये नई बात नहीं है। अगर आपको याद हो, राना सनाउल्लाह साहब ने 2-2.5 साल पहले भी ये बात एक दफा कही थी। शुरू में भी उन्होंने ये बात कही थी। 10 बजे अब जब खिसियानी बिल्ली खंबा नोचे, जब राना सनाउल्लाह साहब को और कोई और तरीका अब नहीं नजर आ रहा, तो फिरका वारियत का उनको डर पड़ गया है। फिरका वारियत कोई नहीं फैलती पाकिस्तान में। अब लोग मैच्योर हो गए हैं, उनको पता है कि सच क्या है और झूठ क्या है। वारियत किस लिए फैलेगी? दिस इज अ क्रिमिनल इन्वेस्टिगेशन। क्रिमिनल इन्वेस्टिगेशन में अगर पता लग जाए कि क्राइम को ऑर्डर करने वाला कौन है, और दूसरा ये कोई, मैं सरकास्टिकली नहीं कहता ड्यू प्रोसेस, मेरा सिर्फ इनसे एक सवाल है, अगर ये काइंडली उसका जवाब देना पसंद करें, कि वो जो एक गरीब बच्चा गाड़ी के नीचे आके मारा गया था नवाज शरीफ साहब की कारवान में, उसका ड्यू प्रोसेस कहाँ गया? उसकी कोई FIR हुई? उसकी FIR जब हुई तो गाड़ी का नंबर लिखा गया, तो उस गरीब की ड्यू प्रोसेस कहाँ है? शाहजेब का ड्यू प्रोसेस कहाँ है? अच्छा, जो सुप्रीम कोर्ट में जिसकी वालदा जाके कहती हैं कि मेरी जवान बेटियां हैं, मैं अपना केस परस्यू नहीं कर सकती हूं। एक सेकंड मेरी बात सुने। एक वीडियो सरफेस होती है जिस पे मजीद अचकजई को कैद कर लिया जाता है। यहां 50 टीवी चैनल्स की वीडियोस हैं जिनमें अफसरों को फायरिंग करते हुए दिखाया गया है। यहां 50 वीडियोस हैं जिनमें लोगों को हाथ बांधे हुए लोगों को मार रहे हैं, एम्बुलेंस के अंदर लोगों को मार रहे हैं। तो आखिर उन सारों में से कोई मुजरिम नहीं था? चले, इस टॉपिक को हम यहां पे एंड करेंगे। जो अगला मौजू हम छेड़ने जा रहे हैं नाज़रीन, वो है साबिक सदर पाकिस्तान और साबिक डिक्टेटर जनरल रिटायर्ड परवेज मुशर्रफ के वो इल्जामात जिन्होंने एक नया पेंडोरा बॉक्स खोल दिया है। एक और तरफ लेकर जा रहे हैं वो बेनजीर भुट्टो मर्डर केस की तहकीकात और उसके मुहर्रिकात को। क्या कहा उन्होंने, उस पर बात करने के लिए हमारे पास नया पैनल मौजूद होगा ब्रेक के बाद। चाय तैयार है। मत बोलो, मैं पाकिस्तान का अगला वजीर आज़म हूं। बेटे चुप हो जाओ, इसमें रोने वाली क्या बात है? पापा, जी वालों ने बहुत मुश्किल सवाल पूछे थे मुझसे। ओए नवाज शरीफ, हमारे सोनिया। मैं हूँ आपकी होस्ट शहजादी एसएचओ। के बाद मैं जब भी दूरबीन से देखता हूँ मुझे साजिश नजर आती है। هذا دوكون هذا فرعون। हम जीत गए हैं, अब हम वजीर आजम बनेंगे। देखिए, क्योंकि जमहूरियत है। हर जुमा, हफ्ता और इतवार की रात 11:03 पर सिर्फ 24 न्यूज HD पर। मुझे इख्तलाफ है बढ़ते हुए जुल्म से। मुझे इख्तिलाफ है जुल्म सहने वालों से। मुझे इख्तिलाफ है कौम को अंधेरे में रखने वालों से। राय होगी तो इख्तलाफ भी होगा।
देखिए प्रोग्राम इख्तलाफ राय पीर से जुमेरात रात 8:03 पर सिर्फ 24 न्यूज HD पर। तजुर्बा भी, सोच विचार भी, जहां लाजिम हो वहां तकरार भी। अहम कौमी मसाइल पर होती है बहस DNA में। पेश होती हैं बड़ी खबरें और उनके अंदर की खबर। होती है गहरी सोच विचार, होता है फिर गहरा तज्जिया। यूं बनता है एक प्रोग्राम DNA। देखिए प्रोग्राम DNA पीर से जुमेरात रात 11:03 पर सिर्फ 24 न्यूज HD पर। आवाजों के शोर में मकासद गुम हो जाते हैं। तकरार की तलखी में बात बनती नहीं, बिगड़ती है। लेकिन हम तलखी से नहीं, मुकालमे से बात बढ़ाएंगे। हम हर अहम खबर की तह तक पहुंचेंगे, लेकिन सबूत की रोशनी। हम हर बात करेंगे, लेकिन हकायक के साथ और दलाइल के साथ। नसीम जहरा 8 में देखिए प्रोग्राम नसीम जहरा 8 जुमे से इतवार रात 8:03 पर सिर्फ 24 न्यूज HD पर। खोज रगों में जहर उतारने वालों की, बेगुनाहों का खून बहाने वालों की। अगवा की हो वारदात या फंदे पे झूल रही हो लाश, और कैसे रुकेंगे खवातीन की तरफ बढ़ते हाथ। पहुंचेंगे हवालात अब सब धोखेबाज। क्योंकि हम करेंगे इनकशाफ। देखिए प्रोग्राम इंकशाफ हफ्ता और एतवार की रात 10:03 पर सिर्फ 24 न्यूज HD पर। वतंज़िउल मुल्क मिम्मन तशा, जिससे चाहूं बादशाही वापस ले लो। इसराफील और ये तेरा गुलाम। तो अल्लाह ताला फरमाएंगे जिब्रील और मीकाईल को मौत दे दे। आपको पता है कि हमारा ये अमल कबूल है या मरदूद है। अल्लाह चाहे तो कबूल कर लो। तब्दील हो चुका है। हमारे मौजूद मेहमान हमारे साथ मौजूद है। जनरल रिटायर्ड परवेज मुशर्रफ ने 8 साल उन्होंने इस मुल्क पर हुकूमत की। बेनजीर भुट्टो शहीद के कत्ल का वाकया भी उन्हीं की हुकूमत में हुआ, लेकिन अब वो इल्जाम जिन पर लगा रहे हैं एक बहुत ही तशवीशनाक बात उन्होंने कर दी। हमें ज्वाइन किया है इस वक्त सीनियर तज्जिया निगार जनाब जनरल एजाज अवान साहब ने। जनरल साहब बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त का। साथ ही साथ हमें ज्वाइन किया है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा सेनेटर आजिज धामरा साहब ने। सर बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। लाहौर से हमें ज्वाइन किया है पाकिस्तान साफ के रहनुमा जनाब उमर चीमा साहब ने। सर बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। मैं चाहूंगा था जनरल साहब की गुफ्तगू आप एक दफा सुन लें, उन्होंने एग्जैक्टली कहा क्या, फिर इस पर बात करते हैं। तमाम भुट्टो फैमिली का तबाही का बाइस, और भुट्टो फैमिली में मुर्तजा भुट्टो और बेनजीर भुट्टो के मर्डर का रिस्पॉन्सिबल जिम्मेदार एक आदमी है, आसिफ जरदारी। दोनों को इसने मर्डर करवाया। इस शख्स की बहुत ठीक ठाक ताल्लुकात थे प्रेसिडेंट कारजाई के साथ। पॉसिबिलिटी बिल्कुल है कि बेनजीर के मर्डर की साजिश बैकग्राउंड में आसिफ जरदारी और ये अफगानिस्तान में मुलव्वस सीनियर इम्पोर्टेंट लोग शामिल थे। नज़ीर के वापस जाने का इस्लामाबाद उसका रूट तब्दील किया गया था। रूट तब्दीली का क्या मकसद था? अब ये सारी चीज़ें हैं जो इन्वेस्टिगेशन के काबिल हैं, ताकि असली मर्डरर
میرا سب سے اہم سوال یہ ہے اور آج کے اس شرکا سے اس پروگرام کو شرکا سے بھی یہی ہوگا کہ جنرل صاحب کو دھاملا صاحب اس میں چاہوں گا آپ رسپونڈ کریں جنرل صاحب کو یہ بات اس دوران پتا تھی جب وہ انچارج تھے ہوم افیئرز کے یا یہ بات ان کو اب پتا چلی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں علی میرے خیال میں کہ یہ بوکھلاہٹ کی ایک نشانی ہے مشرف کی کہ وہ اس ٹائم الزام لگا رہے ہیں کہ جب ایک دہشت گردی کی عدالت نے شہید بی بی کا فیصلہ سنا دیا اور پیپلز پارٹی نے اور ورثہ نے مطلب آصف علی زرداری صاحب نے لاسٹ منڈے کو وہ کیس فائل ہوا اور آج اس کی پھر آپ مطمئن ہیں اس فیصلے سے؟ ہیرنگ تھی. ہم مطمئن نہیں ہیں. ظاہر ہے ہم ہائی کورٹ میں اپیل کرنے گئے ہیں جس کا ہمیں قانونی ہے. یہ ساری چیزیں اگر ان کو انفارمیشن تھی تو یہ پریزیڈنٹ آف پاکستان تھے اس ٹائم اور ایک پاورفل پریزیڈنٹ آف پاکستان تھے. ایسا بھی نہیں تھا کہ کمزور پہ تھے. یہ بات اس ٹائم کیوں نہیں کی گئی؟ یہ سارا پاور ان کے پاس تھا. یہ ساری لنکس جو ابھی زرداری صاحب کی بتا رہے ہیں افغانستان میں یا تو یہ آ جائیں کیونکہ عدالت میں ان کے خلاف ہم نے اپیل بھی دائر کی ہوئی ہے. آپ کیوں عدالت سے بھاگے ہوئے ہیں اس سارے کیس میں جب آپ کے پاس اتنے وٹنس ہیں اور اتنے انفارمیشنز بھی ہے آپ کو اور آپ یہ ساری چیزیں اب قوم کو بتا رہے ہیں؟ یہ ساری چیزیں ایسی بات یاد کیوں آیا ان کو؟ کچھ اندر کی بات بتائیے معاملات چل کیا رہے ہیں کیونکہ مسئلہ صرف یہ ہے سر کم سے کم یہ نام لے رہے ہیں کسی کا. سر آپ تو نام بھی نہیں لے سکتے کہ کس نے قتل کیا. دیکھیں میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ کاؤنٹر ایک ایف آئی آر ہوتی ہے نا کہ اگر میں کسی کے خلاف ایف آئی آر درج کراؤں یا کوئی اور میرے خلاف کرائے تو میں کاؤنٹر ایف آئی آر کرواتا ہوں تاکہ بیلنس ہو جائے اور کوئی نیگوسیشن بات ہو جائے. یہ غلط فہمی کا شکار ہیں. جب کیس ایکٹیو ہو رہا ہے ہائی کورٹ میں جا رہا ہے آپ پاکستان سے باہر بیٹھ کے اس طرح کے جب الزامات لگا رہے ہیں آپ آ جائیں پاکستان میں اور یہ عدالت میں کیس چل رہا ہے آپ وہاں پر بات کریں. آپ کے پاس جب پروف ہے تو وہ شو کریں. یعنی بلکہ میرے خیال میں آپ کی پٹیشن کا جواب یہ سوشل میڈیا پہ دینا چاہ رہے ہیں جنرل صاحب. میں اگر یہ سمجھوں چلیں ہم کوئکلی آگے بڑھیں گے. میرے خیال میں یہ بچنے کی اور اپنے اوپر جو الزام ہے اس سے بچنے کی اور الزام کو کہیں سر یہاں پہ تشویشناک ترین بات پتہ ہے کیا جنرل صاحب؟ اٹس ناٹ اونلی اباؤٹ بے نظیر بھٹو. وہ مرتضیٰ بھٹو صاحب کے قتل کا الزام بھی زرداری صاحب پہ لگا رہے ہیں. تو یہ 10 سال کے بعد ان کو یاد آیا ہے کہ اب مجھے یہ ہے قوم کو یہ تحفہ دینا ہے. دیکھیں میرے خیال میں انہوں نے ایک کاؤنٹر سٹیٹمنٹ دی ہے. یہ ایک کاؤنٹر سٹیٹمنٹ ہے جو پولیٹیکل سٹیٹمنٹس آ رہی ہیں پیپلز پارٹی کی طرف سے جو الزامات لگ رہے ہیں انہوں نے اس کی ایک کاؤنٹر سٹیٹمنٹ دی ہے. انہوں نے 2 باتیں کہی ہیں جو ابھی آپ نے سنایا جو میں نے سنی ہیں. انہوں نے ایک تو کہا کہ بھٹو فیملی کی تباہی کا ذمہ دار آصف علی زرداری ہے اور سٹرونگ پاسبلٹی ہے. انہوں نے کہا کہ سٹرونگ پاسبلٹی ہے کہ بے نظیر کے مرڈر میں بھی ان کی انوالومنٹ ہو سکتی ہے. میرے خیال میں یہ ایک پولیٹیکل سٹیٹمنٹ ہے جو کہ کاؤنٹر سٹیٹمنٹ میں نے خود کی گردن بچانے کی کوشش ہے آپ کو نہیں خود کی گردن نہیں ان کی گردن میں شاید کچھ ہوگا بھی نہیں کیونکہ دیکھیں میری بات سنیں افسران کو سزا ہوئی ہے ابھی 17 سال کی ان میں سے ایک کا سٹیٹمنٹ ہے کہ جی مجھے جی ایچ کیو سے کال آتی ہے کہا جاتا ہے کہ آپ کرائم سین کو دھو دیں تو پھر یہ خود کی گردن دیکھو نا جب بے نظیر کے بھائی کا مرڈر ہوا بے نظیر بھٹو کا تو وہ خود پرائم منسٹر تھیں. بے نظیر خود مرتضیٰ بھٹو کا جب مرڈر ہوا تو بے نظیر خود پرائم منسٹر تھی. اگر ایک پرائم منسٹر اپنے بھائی کے قاتلوں کو سامنے نہیں لا سکی اور پھر پیپلز پارٹی نے 5 سال اس ملک پر حکومت کی ہے اور بی بی کے قاتلوں کو سامنے نہیں لا سکی اور جلسہ عام میں آصف علی زرداری نے کہا کہ مجھے ان قاتلوں کا پتہ ہے کہ بی بی کے قاتل کون ہے لیکن آج تک انہوں نے کسی قاتل کا نام نہیں لیا. تو مجھے لگتا ہے کہ یہ سارا مرڈر اور سب کچھ پولیٹیسائز ہو چکا ہے. اس میں انویسٹیگیشن کے لیے اسکاٹ لینڈ یارڈ بھی آئی یونائٹڈ نیشن کو بھی اس کی تحقیقات دی گئی. اگر یہ تمام تحقیقات کسی نتیجے پہ نہیں پہنچ سکیں پیپلز پارٹی کے دور حکومت میں تو میں صرف اتنا سمجھتا ہوں کہ یہ سب کچھ پولیٹیسائز ہو چکا ہے. اگر اس کی فیئر انویسٹیگیشن اور فیئر ٹرائل کرایا جائے تو شاید قاتل سامنے آئے. بالکل ٹھیک ہے. عمر چیمہ صاحب آپ کی طرف آتا ہوں. اس سے پہلے میں ایک چیز ناظرین کو بتا دوں. حامد میر صاحب کا میرے پاس ایک کلپ موجود ہے میں آپ کو دکھاؤں گا. اس میں انہوں نے اس بات کا دعویٰ کیا کلیم کیا ہے کہ مجھے یعنی اور کچھ ایک اور صحافیوں کو بلایا گیا تھا بوربن میں. چودھری نثار موجود تھے نواز شریف صاحب موجود تھے اور ہمیں کہا گیا تھا کہ بے نظیر بھٹو کی گورنمنٹ جانے والی ہے آپ نے 100 دن ہمارے خلاف خبر نہیں لگانی اور ٹھیک اس کے چند دنوں کے بعد مرتضیٰ بھٹو قتل ہو جاتے ہیں اور اس کے بعد پھر بی بی کی گورنمنٹ چلی جاتی ہے. میں وقفہ لوں گا یہاں پہ. وقفے کے بعد عمر چیمہ صاحب سے اس کروں گا. ٹیک اے بریک.
करते मरदूद कर दे वो बे मत बोलो मैं पाकिस्तान का अगला वजीर आज़म हूं। बेटे चुप हो जाओ, इसमें रोने वाली क्या बात है? पापा, जी वालों ने बहुत मुश्किल सवाल पूछे थे मुझसे। ओए नवाज शरीफ, हमारे सोनिया। मैं हूँ आपकी होस्ट शहजादी एसएचओ। के बाद मैं जब भी दूरबीन से देखता हूँ मुझे साजिश नजर आती है। هذا دوكون هذا فراد। हम जीत गए हैं, अब हम वजीर आजम बनेंगे। देखिए क्योंकि जमहूरियत है, हर जुमा, हफ्ता और इतवार की रात 11:03 पर सिर्फ 24 न्यूज HD पर। मुझे इख्तलाफ है बढ़ते हुए जुल्म से। मुझे इख्तिलाफ है जुल्म सहने वालों से। मुझे इख्तिलाफ है कौम को अंधेरे में रखने वालों से। राय होगी तो इख्तलाफ भी होगा। देखिए प्रोग्राम इख्तलाफ राय पीर से जुमेरात रात 8:03 पर सिर्फ 24 न्यूज HD पर। तजुर्बा भी, सोच विचार भी, जहां लाजिम हो वहां तकरार भी। अहम कौमी मसाइल पर होती है बहस DNA में। पेश होती हैं बड़ी खबरें और उनके अंदर की खबर। होती है गहरी सोच विचार, होता है फिर गहरा तज्जिया। यूं बनता है एक प्रोग्राम DNA। देखिए प्रोग्राम DNA पीर से जुमेरात रात 11:03 पर सिर्फ 24 न्यूज HD पर। आवाजों के शोर में मकासद गुम हो जाते हैं। तकरार की तलखी में बात बनती नहीं, बिगड़ती है। लेकिन हम तलखी से नहीं, मुकालमे से बात बढ़ाएंगे। हम हर अहम खबर की तह तक पहुंचेंगे, लेकिन सबूत की रोशनी। हम हर बात करेंगे, लेकिन हकायक के साथ और दलाइल के साथ। नसीम जहरा 8 में। देखिए प्रोग्राम नसीम जहरा 8 जुमे से इतवार रात 8:03 पर सिर्फ 24 न्यूज HD पर। इस पहले सेगमेंट में आपके पास आ नहीं सका सर, लेकिन आप क्या समझते हैं कि ये अब वाकई जिस तरह जनरल साहब कह रहे थे कि अब सिर्फ सियासी रंग दिया जा रहा है इस मामले को, इसमें है कुछ नहीं, जनरल साहब की अपनी गर्दन के गिर्द घेरा तंग हो रहा है, तो इसलिए ऐसी स्टेटमेंट्स दे रहे हैं वो। शुक्रिया अली। देखिए बिल्कुल ठीक कहा जनरल साहब ने कि एक पाकिस्तान की बड़ी अहम सियासी शख्सियत थी मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो, और एक हाई प्रोफाइल केस मर्डर के बाद आपने देखा कि बावजूद इसके कि उनकी अपनी जमात जो है बरसरे इक़्तिदार रही 5 साल, और आज 10 साल के बाद जिस तरह से इल्ज़ाम तराशियाँ की जा रही हैं, उससे तो यही नज़र आ रहा है कि इस केस को महज जो है सिर्फ इल्ज़ामात की नज़र किया जा रहा है। आज जो आजिज साहब जो बात करेंगे या इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं पीपल्स पार्टी की तरफ से जनरल मुशर्रफ के ऊपर, तो ये इन्होंने तो खुद उनको गार्ड ऑफ ऑनर देकर यहाँ से रुखसत किया। और फिर उसके बाद गुजारिश ये कि जो आप मीर साहब के हवाले से भी बात कर रहे थे जी, तो PMLN की तो अपनी तारीख है अली। IGI किसने बनाई? आज भी असगर खान केस वो कोर्ट ने जो FIA को दिया है, और उसकी इन्वेस्टिगेशन भी आपको पता है कि 4 साल गुजर गए, PMLN का दौर भी गुजर गया,
اور اس میں جو لوگ جن لوگوں کے نام تھے وہی میاں نواز شریف اور ان کا پورا ٹولہ تھا، جاوید ہاشمی تھے، باقی لوگ تھے جنہوں نے پیسے لے کے بینظیر کی حکومت جو ہے 93 کے اندر گرائی، 90 میں گرائی. اور اسی طریقے سے اس کے بعد 93 کے اندر بھی اگر جس طرح انہوں نے ساز باز کی فاروق لغاری کے ساتھ یقیناً کی ہوگی، اس میں کوئی بعید نہیں ہے، کیونکہ میاں نواز شریف کی اپنی اور ان کی جماعت کی ایک تاریخ ہے کہ انہوں نے اداروں سے ایجنسیوں سے پیسے لے کے مخالفین کے خلاف انتقامی کاروائیاں بھی کی اور بینظیر کی حکومت جو ہے 2 دفعہ جو ہے حکومت گرانے کے لیے، ایون بلکہ یہاں تک جو ہے کئی لوگوں کے اس میں جو ہے انٹرویوز بھی آئے کہ میاں نواز شریف نے جو اسامہ بن لادن تک سے جو ہے پیسے لیے بینظیر کی حکومت گرانے کے لیے. بھی موجود ہے وہ. سو یہ ایک تاریخ کا، پاکستان کی ایک سیاسی تاریخ کا حصہ ہے علی. لیکن میں ایک سمجھتا ہوں کہ آج کے دن ابھی جو سب سے پہلا آپ سیگمنٹ کر رہے تھے، میں سن رہا تھا آپ کا پروگرام، اینڈ انفارچونیٹلی اس میں جو چیز پوچھنے والی تھی ترجمان جو حکومت کے تھے کہ میرے بھائی جہاں آپ لوگ یہ جو جوڈیشل انکوائریز کرواتے ہیں کس لیے، اگر اس کے اوپر آپ نے نہ کوئی ایکشن لینا ہے، اور جب مدعی بار بار ایون کورٹ سے جا کے کورٹ میں استدعا کرتا ہے کہ اس کو پبلک کرو خدارا، تو ترجمان صاحب یہ بتائیں نا کہ کس کو بچانے کے لیے یہ جوڈیشل کمیشنز کی رپورٹ، اس سے پہلے جسٹس منصور علی شاہ کی رپورٹ آئی پنجاب میں جو فلڈز آئے، اس میں حکومتی ارکان کی ناکامی کو چھپانے کے لیے اس کو آج تک جواب نہیں لے سکتا ان سے، ہر روز بات کی جاتی جی لون رائٹ آف. جسٹس جمشید شاہ کی کمیشن رپورٹ تھی لون رائٹ آفس کے اوپر، اس کے اوپر کوئی نہ وفاقی حکومت نہ صوبائی حکومت نے آج تک کوئی ایکشن نہیں لیا. بالکل ٹھیک سر. میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو سارا انکوائریز اور یہ سارے جو ہیلے بہانے، آج بھی جس طرح اس کو آج ہائی کورٹ نے فیصلہ دیا کہ اس کو پبلک کیا جائے، پنجاب حکومت ڈرگ کورٹ اپیل میں جا رہے ہیں. سر یہ ٹاپک چونکہ ہمارا ہے نہیں، میں واپس اپنے ٹاپک پہ آؤں گا، اپنے درباریوں کو بچانے کے لیے. جی میں ٹاپک پہ سر چاہوں گا واپس ہم آئے. میں نے اس سے پہلے جنرل صاحب جو ابھی چونکہ کلپ چلانے کا ٹائم نہیں ہے وہ میر صاحب کے، لیکن یہ ہے کسی کو بھی چاہیے وہ یوٹیوب پہ جا کے سرچ کر سکتا ہے، وہ تمام چیزیں بریک میں نے سنوایا بھی آپ کو. تو یہ خالی پھر اگر زرداری صاحب پہ کوئی الزام لگا رہا ہے، جنرل صاحب لگا رہے ہیں جس طرح سے، تو پھر اس کے گھیرے کو بڑھانا پڑے گا نا. پھر میاں نواز شریف صاحب اور ان کا گورنمنٹ کو ٹاپل کرنے کے پیچھے سازشیں کرنا، اس پر بھی کام ہونا چاہیے. بے نظیر بھٹو کے مرڈر کا مدعی کون ہے؟ زرداری صاحب خود. زرداری صاحب مدعی ہیں. 5 سال اس ملک کے پریزیڈنٹ رہے ہیں. بالکل ایسے ہی ہے. حکومت کی ہے انہوں نے 5 سال کسی مرڈر کو ان ارتھ کرنے کے لیے کم وقت ہوتا ہے. اسکاٹ لینڈ یارڈ کو کس نے بلایا تھا؟ اسی گورنمنٹ نے بلایا تھا، پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ نے بلایا تھا. یو این کو کس نے بلایا تھا انکوائری کے لیے؟ انہوں نے ہی بلایا تھا. پھر 5 سال حکومت کی انہوں نے وہی تھے. کیا 5 سالوں میں بے نظیر بھٹو کے مرڈر کے لیے بلاول بھٹو نے یا ذوالفقار یا آصف علی زرداری نے نامینیٹ کیا پریزیڈنٹ مشرف کو؟ مجھے نہیں پتا قاتل کون ہے. میں تو صرف ان حقائق کی طرف نشاندہی کر رہا ہوں کہ ایک پرائم منسٹر اگر اپنے بھائی کے قاتل نہیں ڈھونڈ سکتی، اور ایک پریزیڈنٹ آف پاکستان اگر اپنی بیوی کے قاتل 5 سال حکومت کرنے کے بعد نہیں ڈھونڈ سکتا، اب انگلیاں اٹھانے کا کیا فائدہ ہے؟ یہ اتھارٹیز جو ہیں، یہ کہاں چیلنج نہیں ہوئی. لیاقت علی خان کا مرڈر میں جو ہوا اس کی مجھے کچھ نہیں پتا کون ذمہ دار. اس کے بعد جی ایچ کیو میں جو ہوا، جیل سے کانوکٹ کو نکال کے نیگوسیشن کے لیے وہاں پہ لایا گیا. میں پھر جب اتھارٹیز کو، ان کی اتھارٹی کو چیلنج جب کیا گیا، چاہے پرائم منسٹر ہو چاہے جی ایچ کی ہو، پھر میں کس سے سوال کروں سر؟ یہاں پہ تو سب کے دامن پہ کوئی نہ کوئی داغ تو ہے. جیل سے کسی کو نکال کے نہیں لایا گیا، کسی کو نہیں لایا گیا. ہاں اٹس اے فیکٹ، رائٹ سر. جیل سے کسی کو نہیں لایا گیا. اور وہ جو کال انٹرسپٹ ہوئی تھی اور جس سے اس آدمی کا ڈاکٹر عثمان کا پتہ چلا تھا، اب تو وہ بھی اس کو پھانسی ہو چکی ہے، وہ کال بھی انٹرسپٹ ہوئی تھی، اسی کے اوپر بیس کر کے تمام اس تک پہنچے تھے. اور پھر جو بھی انسیڈنٹ ہوا کسی کو نہیں لایا گیا تھا. یہ ریومرز ہیں، وہ فیکٹ نہیں ہے. جس کی طرف آپ اشارہ کر رہے ہیں اس کا بھی مجھے کیونکہ یہ باتیں ہو چکی ہیں. لیکن میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ لیاقت علی خان کا مرڈر ان ارتھ رہا، بی بی کا رہا، ضیاء الحق صاحب کا طیارے کا کریش ان ارتھ رہا. ہمارے ملک کی بدقسمتی سی تاریخ یہ ہے کہ اتنے بڑے بڑے انسیڈنٹس پولیٹیسائز ہو جاتے ہیں اور حقائق تک پولیٹیسائز ہو گیا. سر یہ بی بی کا مرڈر، آپ کا ٹائم بالکل تھوڑا ہے. اس ملک کا جو نظام ہے، جو انصاف اور عدالت کا جو انصاف ہے، اب پیپلز پارٹی کی 5 سال گورنمنٹ رہتی ہے، اس میں پریزیڈنٹ آصف علی زرداری صاحب بالکل رہتے ہیں. عدالت میں جو ہے وہ کیس چل رہا ہوتا ہے،
اس میں اگر ایگزیکٹو پاور سے یا اس میں اختیارات اگر آتے کہیں نہ کہیں سے پیپلز پارٹی کے ساتھ یہ المیہ ہے کہ اس کے اوپر الزامات بڑے زیادہ لگتے ہیں، تو پھر بھی یہ بات ڈسکشن میں آ جاتی کہ آپ جو ہے وہ ایکسٹرا آرڈنری اس کیس پہ اثر انداز ہونے کی کوشش کر رہے ہیں۔